बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अलीम चौधरी बंग्याल और आज आपके सामने एक नया व्लॉग लेके आया हूं कि आज़ाद कश्मीर में जैसे ही 25 जुलाई 2021 को नई हुकूमत आई है, वज़ीर आज़म जनाब सरदार अब्दुल क़य्यूम खान नियाज़ी साहब ने कलमदान वज़ारत उज़्मा का संभाला, तो उनके कलमदान संभालने के कुछ ही दिनों बाद इख्तिसाब बेरोज़ात कश्मीर हरकत में आया और यहाँ पे करप्शन की नई दास्तानें रकम हुई, नए इंकशाफात हुए। समझे कश्मीर लीक्स, एक जिस तरह पनामा लीक्स आए थे और नवाज शरीफ नाअहल हुए थे, इसी तरह यहाँ पे कश्मीर लीक्स समझें तकरीबन आज़ाद कश्मीर में मुख्तलिफ अदवार के दरमियान 70 की समझ लें दहाई से लेकर या जब से आज़ाद कश्मीर के अंदर ये पार्लिमानी निज़ाम चल रहा है तब से 10 खरब से ज़ायद की करप्शन हुई है। 10 खरब, और ये 10 खरब की वो करप्शन है जिसमें 70 अरब पाकिस्तान या बैरून ममालिक के अंदर बेनामी जदाइदें बैंक अकाउंट्स हैं, या तो कुछ पाकिस्तान के बैंकों के अंदर सिस्टम है वो अकाउंट्स खुले हुए हैं, या पाकिस्तान से बाहर बैरून मुल्क में 70 अरब तो वहाँ पे उन्होंने फिक्सेशन इन करवाई हुई है। और ये मुख्तलिफ अदवार में जो अफराद इनमें मुलव्वस रहे हैं उनमें तो 3 साबिक वज़राए आज़म हैं, जिनमें जनाब चौधरी अब्दुल मजीद साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जनाब सरदार अतीक अहमद ख़ान साहब जो कि कायद पाकिस्तान आल जम्मू व कश्मीर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के, और तीसरा नंबर जो है वो जो रिसेंटली गवर्नमेंट सेटअप ख़त्म हुआ है, सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर और वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर राजा फ़ारूक खान हैदर। और इन्होंने करप्शन की बेइंतहा दास्तानें रकम की हैं, बेइंतहा नत नए करप्शन के इन्होंने गोल अचीव किए हैं, रिकॉर्ड बनाए हैं। तो इंशाअल्लाह मेरा कायद जो एक एम लेके आया था कि आज़ाद कश्मीर में जैसे ही PTI की हुकूमत आएगी तो करप्शन के केसेस को आवाम के सामने लेके आए। और सबसे बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि ये तो 3 साबिक वज़राए आज़म के नाम आए, इसके बाद जो दर्जनों वज़रा और ब्यूरोक्रेट्स थे जिन्होंने इस करप्शन में हाथ धोए। कश्मीर कौंसिल का 40 अरब से ज़ायद पैसा करप्शन की नज़र हुआ, शखरात का 27 अरब से ज़ायद पैसा करप्शन की नज़र, एरा सेरा का तकरीबन 17 अरब वो करप्शन की नज़र हुआ है, फिर वापटा का 13 अरब वो करप्शन की नज़र हुआ है, हाइड्रल पावर हो गई है, जंगलात, मदनियात, तरक्याती अदारे, इसके अलावा बेशुमार ऐसे अदारे हैं जिनमें लोकल गवर्नमेंट भी शामिल है। इसके 500 अरब से ज़ायद रकम करप्शन की नज़र हुई है। यहाँ पे स्याह और सफ़ेद के मालिक रहे हैं ये जो इख्तिसाब ब्यूरो है, ये जो आज़ाद कश्मीर के मौजूदा मुंतहिब सदर हैं जो बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी साहब कायदे कश्मीर, ये इख्तिसाब का अमल वो लेके आए थे। उनकी हुकूमत ख़त्म होने के बाद किसी ने इख्तिसाब की तरफ तवज्जो ना दी, और फिर अब दोबारा जो इख्तिसाब का नारा कायदे पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब लेके आए थे, उस नारे को अमली जामा पहना रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत। और सबसे बड़ी बात, इस करप्शन के जो ये बड़ी बड़ी दास्तानें रकम हुई, इसमें 2 साबिक वफाकी वज़रा का भी हाथ है। जो वज़ीर अमूर कश्मीर बरजीस ताहिर साहब जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग से इनका तल्लुक़ था, और दूसरे वज़ीर अमूर कश्मीर मंजूर भट्टो जिनका तल्लुक़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ था। ये करप्शन के समझें इंचार्ज स्याह सफ़ेद के मालिक थे। और अब एक तवील लिस्ट है जिन्होंने करप्शन की आज़ाद कश्मीर में आवाम का पैसा लूटा है, वो लिस्ट मैं साथ साथ आपको बताते चलूँ, जिसमें पहला नंबर पाकिस्तान मुस्लिम लीग के कुछ वज़रा का है, जिसमें जनाब चौधरी मोहम्मद अजीज़ साहब हैं जो सबका वज़ीर तामीरात आमा रहे हैं,
طارق فاروق صاحب سینئر منسٹر رہے ہیں، نجیب نقی صاحب وزیر صحت رہے ہیں، چودھری رخسار صاحب ہیں، یہ پاور کے ریلیٹڈ کوئی ان کے پاس منسٹری تھی، اور جو ابھی موجودہ ممبر اسمبلی ہیں اور پاکستان تحریک انصاف میں اور سابقہ حکومت میں وہ پاکستان مسلم لیگ کے وزیر جنگلات ہیں میر اکبر صاحب تھے، بیرسٹر افتخار گیلانی سابقہ وزیر تعلیم، فاروق سکندر صاحب وزیر مال جو اب مسلم کانفرنس، یہ مسلم لیگ نون کے وہ نامی گرامی نام ہیں جنہوں نے آزاد کشمیر میں کرپشن کے ریکارڈ بنائے، تاریخ ساز ریکارڈ بنائے۔ یہ تاریخ ساز کرپشن ہے، 10 کھرب کی کرپشن، چھوٹا سا خطہ ہے، 47 سے 50 لاکھ کے قریب آبادی ہے اور اس کے وسائل کو بے دردی کے ساتھ لوٹا گیا ہے۔ یہ لوگ کشمیر آزاد کرائیں گے۔ آگے چلتے ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کے جو چہیتے سرکردہ ہیں ان کے چودھری محمد یاسین صاحب اپوزیشن لیڈر، انہوں نے بھی کرپشن میں ہاتھ دھوئے ہیں۔ صدر پاکستان پیپلز پارٹی اور موجودہ لطیف اکبر صاحب، یہ بھی کرپشن سے باز نہ آئے، انہوں نے بھی کرپشن کی اس بہتی گنگا میں ہاتھ دھوئے۔ سینئر نائب صدر پاکستان پیپلز پارٹی چودھری پرویز اشرف صاحب، یہ بھی بہتی گنگا میں ہاتھ دھونے والوں میں شامل ہیں۔ اور سب سے موسٹ سینئر پارلیمنٹیرین سابقہ وزیر سردار قمرالزمان صاحب بھی اس بہتی گنگا کے اندر شامل رہے ہیں۔ اگر یہ تو سیاستدانوں کی بات ہے جو بہتی گنگا میں ہاتھ دھوتے رہے اور دھوتے آئے اور دھوتے رہیں گے، اس کے بعد کچھ بیوروکریٹس کے نام ہیں جنہوں نے اس 10 کھرب کی کرپشن کے اندر انہوں نے بھی کسی نہ کسی جگہ اپنے ہاتھ دھوئے ہیں، جن میں سب سر فہرست میر اکبر، انتہائی کرپٹ قسم کے یہ بیوروکریٹ ہیں۔ میر اکبر، ان کے اوپر پہلے بھی ایلیگیشن ہیں، یہ مختلف طرح سے کرپشن میں انوالو ہیں۔ پھر راجہ امجد پرویز، یہ سیاہ و سفید کے مالک رہے ہیں مسلم لیگ نون کے دور میں بھی۔ فیاض عباسی صاحب ہیں، انہوں نے کرپشن، یہ 3 سر فہرست بیوروکریٹس ہیں۔ انشاءاللہ ان کے اوپر بھی احتساب بیرو کا دائرہ تنگ ہوتا جا رہا ہے۔ اور جب سیاستدانوں نے ہاتھ دھو لیے کرپشن کی اس گنگا میں، بیوروکریٹس نے دھو دیے، تو ججز نے کہا ہم کہاں ہیں پیچھے رہتے ہیں، ہم بھی ہاتھ دھونے میں شامل ہیں۔ تو سابقہ چیف جسٹس صاحبان 2 کے نام گردش کر رہے ہیں۔ خواجہ سعید صاحب جو سابق چیف جسٹس ریٹائرڈ ہوئے ہیں، یہ بھی اس کرپشن کی بہتی گنگا میں شامل ہیں۔ اور پھر ایک سابق چیف جسٹس ہیں چودھری ابراہیم ضیاء صاحب، ان کا نام بھی بڑا گردش کر رہے۔ یہ چودھری ضیاء ابراہیم صاحب نے تو صدر آزاد کشمیر کے لیے بھی ایک نومولود سیاسی بچوں کے تھرو کوشش کی ہے کہ ہمیں بھی کسی طرح صدارت کا قلمدان ملے، تو ایسا نہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی 10 کھرب کی کرپشن۔ اسی طرح کے مزید ویلاگ کرپشن کے ریلیٹڈ مختلف ہسٹریاں ہم آپ تک پہنچاتے رہیں گے۔ آپ ہمارے یوٹیوب چینل محب وطن کے ساتھ لنک رہیں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں، سبسکرائب کریں۔ اوکے، اللہ حافظ۔